Assalam viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about overseas prime block. और overseas prime block में जो तीन topics हैं video के, number one is के overseas prime block में जो चार मरला commercial plot launch किए जा रहे हैं उनकी location क्या है. Number two, overseas prime block में overall development का status क्या है. ये block तकरीबन महीना डेढ़ पहले launch हुआ था और आज वहाँ पर development का status क्या है. Number three, के overseas prime block में जो over चार मरला commercial plots launch हुए हैं उनकी prices क्या हैं. तो सबसे पहले बात करते हैं overseas prime में चार मरला commercial plot की लोकेशंस के हवाले से. इस वीडियो में मैं चार मरला और आठ मरला दोनों प्लॉट्स की लोकेशन एक्सप्लेन करूंगा और एक और कमर्शियल प्लॉट है जिनकी लोकेशन का एक्सप्लेन करूंगा, बट वो अभी लॉन्च नहीं किए गए और सोसाइटी लेटर स्टेजेस पे वो लॉन्च करेगी, लेकिन फॉर द टाइम बिंग उसको लॉन्च नहीं किया गया. इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये मेन जो चक्री रोड है, चक्री रोड के साथ 180 फीट का मेन बुलेवर्ड अंदर की तरफ ऐड होगा सोसाइटी की तरफ, और जिसमें गेट वन से गेट टू के दरमियान में जो चक्री रोड पर फ्रंट है, जो पब्लिक रोड है, इस पर जो कमर्शल्स होंगे इन कमर्शल का जो साइज़ होगा वो होगा टू कनाल, और अभी ये कमर्शल्स लॉन्च नहीं किए जा रहे. इस मेन एंट्रेंस गेट पे, जिसका मेन एंट्रेंस गेट की एलिवेशन आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं, 300 फीट वाइड मेन बुलेवर्ड है और इसमें 180 फीट का मेन रोड होगा और बाकी साइड पर लीनियर पार्क्स. इस मेन बुलेवर्ड पे आगे जाके भी कमर्शियल प्लॉट्स नहीं होंगे. तो जो दो मेन बुलेवर्ड फेसिंग साइड हैं दोनों पे ना आठ मरला कमर्शियल है ना चार मरला कमर्शियल है. दोनों साइड पे मेन चक्री रोड पे तो बड़े कमर्शियल्स हैं टू कनाल के, और बाकी जो मेन बुलेवर्ड है इस पे भी कमर्शियल नहीं है. ये मैंने सोसाइटी से वेरीफाई किया. आठ मरला कमर्शियल जो होंगे वो बेसिकली एक्सेस रोड टू, जिसके आप अक्सर वीडियोज़ देखते हैं, जिसे आप आज स्मार्ट सिटी की डेट में, आज की डेट में स्मार्ट सिटी में जहाँ से एंटर होते हैं उस मेन रोड पे आगे जाके आठ मरला कमर्शियल्स होंगे, और वो कमर्शियल का प्लॉट का जो एरिया है वो तकरीबन डेवलप किया जा चुका है. और वो ओवरसीज़ प्राइम के कमर्शियल जब आठ मरला के आएंगे तो जिन लोग खरीदेंगे प्लॉट उन्हें ऑलमोस्ट डेवलप प्लॉट हैंड ओवर होंगे. चार मरला कमर्शियल प्लॉट की बात की जाए तो चार मरला के टोटल प्लॉट का नंबर बनता है 150, और ये 150 प्लॉट जो हैं ये ब्लॉक के अंदर के प्लॉट्स हैं. क्या ये सक्सेसफुल कमर्शियल प्लॉट्स काउंट होते हैं, कि ये जो प्लॉट हैं कि एक सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट काउंट होती है या नहीं, इस पे मेरा राय ये कि अभी ये जो प्लॉट लॉन्च किए गए हैं चार मरला कमर्शियल प्लॉट, ये जिस ब्लॉक में लॉन्च किए गए वो प्राइम ब्लॉक है, यानी यहाँ पे मिनिमम प्लॉट जो है वो सेवन मरला का है. तो अगर आप सोचेंगे कि जिस तरह आपको ओवरसीज़ वन एग्जीक्यूटिव वन में चार मरला कमर्शियल प्लॉट पे छोटे ब्लॉक्स में प्लॉट हैं, तो यहाँ ऐसा सिलसिला नहीं है. यहाँ पर जितने प्लॉट्स हैं वो एक एलीट ब्लॉक या प्राइम ब्लॉक या आप कह लें कि सोसाइटी की तरफ से मोस्ट प्रेफर्ड मोस्ट प्रोफाउंड इस तरह ऐसे मार्केट किया गया था शुरू में. इस ब्लॉक में वाहिद ब्लॉक है जिसमें सात मरला स्टार्टिंग ब्लॉक है और स्टार्टिंग प्लॉट है, उसके बाद 10 मरला 12 मरला कनाल दो कनाल और चार कनाल. चार कनाल से बड़े प्लॉट सोसाइटी में नहीं है. जो सोसाइटी में चार कनाल के कुछ प्लॉट्स हैं वो सिर्फ ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक में हैं, जो सिर्फ लिमिटेड कोटा पे लोगों को हैंडओवर किए गए थे, वो भी रिक्वेस्ट पे. वैसे आमतौर पे जनरल पब्लिक के लिए उन्हें सेल नहीं किया गया था. तो अगर प्राइम में मैं बात करूँ कि चार मरला कमर्शियल प्लॉट की इंपॉर्टेंस है या नहीं है, तो आई वुड से कि डेफिनेटली इंपॉर्टेंस है. उसकी दो रीज़न्स हैं. नंबर वन, के चार मरला कमर्शियल प्लॉट की जो हाइट है वो आपको ऑफिशियली आरडीए की तरफ से 39 फीट अलाउड है. 39 फीट हाइट का मतलब है कि आप प्लॉट पे बेसमेंट ग्राउंड 1, 2, 3 यानी ग्राउंड प्लस 3 प्लस बेसमेंट टोटल 5 फ्लोर्स बना सकते हैं. तो 5 फ्लोर्स के साथ अगर काउंट किया जाए तो मैं इस ब्लॉक को बाकी ब्लॉक के नस्बत ज़्यादा प्राइम इसलिए कहता हूँ कि इसके में जाहिर सी बात है कि मिनिमम रोड 50 फुट है और सबसे ज़्यादा एलीट ब्लॉक है, हाइटेड है, एलिवेटेड है. तो इसमें जो छोटे चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स होंगे वो भी जिस तरह डिफेंस राया में आप देखें जाके, तो चार मरला कमर्शियल प्लॉट पूरे पूरे ब्रांड ने, जैसे खाडी या जो भी बड़ा ब्रांड ले लें, उन्होंने पूरा पूरा ब्रांड ने वो पूरे प्लाजे रेंट पर लिए होते हैं. तो इस तरह मेरी एक्सपेक्टेड है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, कि यहाँ पर जो चार मरला कमर्शियल प्लॉट होंगे वो काफ़ी ज़्यादा हाई रिटर्न होगा उनका, क्योंकि सबसे पहले डेवलप होंगे, क्योंकि ये ब्लॉक जो है ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक ये एंट्रेंस के बिल्कुल साथ है, यानी एंट्रेंस के साथ ब्लॉक है. तो जो भी इंडिविजुअल अगले दो साल में या डेढ़ साल में स्मार्ट सिटी विजिट करता है उसने यहाँ से गुजर के जाना है. तो सोसाइटी की प्रेफरेंस होगी कि जो एंट्रेंस गेट है उसके साथ जितने प्लॉट्स हों उन्हें एज सून एज पॉसिबल रेडी किया जाए, ताकि फ्यूचर में जो भी इंडिविजुअल स्मार्ट सिटी में आए वो इस पर एक अच्छा इंप्रेशन पड़े, क्योंकि जो दिखता है वो बिकता है. तो अगर ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक में चार मरला कमर्शियल की डेवलपमेंट की बात की जाए तो ये अगले साल से डेढ़ साल के दौरान रेडी हो जाएंगे, क्योंकि जहाँ जहाँ पे मेन रोड जाएंगे या जहाँ ब्लॉक के अंदर स्ट्रीट्स बनेंगी, मेन रोड्स बनेंगे, तो चार मरला कमर्शियल प्लॉट उसी वक्त रेडी हो जाएंगे. कमर्शियल प्लॉट के लिए एज सच कोई मेन ज़्यादा डेवलपमेंट रिक्वायर्ड नहीं होती, और वो जो डेवलपमेंट होती है वो मेन रोड्स के साथ साथ कम्प्लीट हो जाती है. इसके अलावा चार मरला कमर्शियल प्लॉट जो ओवरसीज़ प्राइम में हैं वो लिमिटेड नंबर में 150 प्लॉट्स टोटल हैं यहाँ पे जो लॉन्च किए जा रहे हैं,
اور ان کمرشل پلاٹ کا لانگ ٹرم ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اگر آپ لیٹ سے کوئی بھی انویسٹمنٹ 6 مہینے یا سال کے پوائنٹ آف ویو کر رہے ہیں تو آئی وڈنٹ سے کہ آپ انویسٹ کریں، کیونکہ شارٹ ٹرم میں یہاں پہ ایسا بڑا ریٹرن ایکسپیکٹڈ نہیں ہے. لیکن اگر آپ لانگ ٹرم دیکھ رہے ہیں یعنی 3 سال 4 سال 5 سال کے پوائنٹ آف ویو سے، تو پھر یہ اسٹرانگلی ریکمینڈیڈ ہے، کیونکہ انٹرنس کے ساتھ بلاک ہے اور لانگ ٹرم میں جا کے ایک بڑا کیونکہ پرولیج بلاک ہوگا، چہان ڈیم کے ساتھ ہے، گولف کورس کے ساتھ ہے، 50 فٹ کی روڈ ہے، مین جو جتنی آپ کہہ لیں کہ جتنا ایلیویٹڈ بلاک آپ اسکرین پہ دیکھ بھی سکتے ہیں وہ بلاک ہے. تو یہاں پہ جو کمرشل ہوں گی ان کی ڈیفینیٹلی ریٹرن ہوں گی. کمرشل کی کہیں بھی اسمارٹ سٹی میں آپ دیکھ لیں تو اس پہ کبھی بھی کمرشل آپ کہہ لیں گے برا نہیں پلاٹ کاؤنٹ ہوتا، کیونکہ آپ بیسیکلی 4 مرلہ نہیں خرید رہے ہوتے، آپ 1 کنال خرید رہے ہیں. جیسے میں نے ویڈیو کے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ 4 مرلہ 39 فٹ ہائٹ ہے، بیسمنٹ ملا کے آپ کے 5 فلورز بنتے ہیں، تو 5 × 4 = 20، تو 20 مرلہ کا آپ نے بیسیکلی رینٹ ریسیو کرنا ہے. یہ جو آپ پرائز پے کریں گے پلاٹ کی اور اس کے بعد جو کنسٹرکشن پے کریں گے، تو آپ رینٹ وائز 5 فلورز کا رینٹ لیں گے. عام طور پہ جو بڑے برانڈز ہوتے ہیں وہ 4 مرلہ کمرشل پلاٹس میں نہیں آتے اس بلاک میں. کل انفیکٹ میری صبح آج ایک بات ہوتی ہے، میرے کلائنٹ ہیں عزیز بھائی، تو ان سے بات ہوتی ہے، وہ سیٹ کہ 4 مرلہ کمرشل پلاٹ پہ کوئی برانڈز آتے ہیں یا نہیں آتے. آئی وڈ سر کہ نہیں آتے. ریزن کیوں نہیں آتے؟ کیونکہ 4 مرلہ کمرشل پلاٹ عام طور پہ جو ایگزیکٹو بلاک میں ہیں، جو اوورسیز 1 میں ہیں، جو اوورسیز 2 میں ہیں، وہ 5-5 مرلہ کے بلاک میں بھی ہیں، جہاں پہ میکسیمم کلاس 3 مارکیٹ بن سکتی ہے. کلاس 3 مارکیٹ میں حجام کی دکان آ سکتی ہے، تندور آ سکتا ہے، سبزی والا آ سکتا ہے، چھوٹا کرانہ اسٹور والا آ سکتا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ 4 مرلہ کمرشل پلاٹ کے لیے پریفرنس نہیں رکھتے، تو اس لیے باقی بلاکس میں 4 مرلہ کمرشل پلاٹ اس طرح سے بینیفیشیل نہیں ہے. یہاں پہ ڈفرنس کیا ہے کہ یہ جو بلاک ہے یہ آلریڈی سوسائٹی کا پرائم بلاک ہے، یعنی کہ اس میں سوسائٹی نے باقی بلاکس کی نسبت اس میں اسٹارٹنگ پلاٹ ہی 7 مرلہ سے اسٹارٹ کیا اور اینڈ کیا 4 کنال پہ. تو سب سے زیادہ ایلیٹ بلاک ہوگا، تو ڈیفینیٹلی اس کی آپ ویلیو کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ کمرشل سکسیزفل ہوں گے یا نہیں ہوں گے. سیکنڈ از کہ اوور آل آپ نے پوری ویڈیو میں جو بھی 9-10 منٹ کی ویڈیو ہے، اس میں جو اوورسیز پرائم کے ڈیولپمنٹ ہے آپ کے سامنے ہے. 1 مہینہ پہلے کی سیریز کی ویڈیو دیکھیں، میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا پرائم کا. تو اس وقت پرائم میں ڈیولپمنٹ کا یہ اسٹیٹس نہیں تھا جو آج کی ڈیٹ میں آپ کو نظر آتا ہے. اگر آپ وزٹ کریں اوورسیز پرائم آج کی ڈیٹ میں، تو آپ کو کافی زیادہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے مختلف سائٹس پہ نظر آئے گی. یہ جتنا ایلیویٹڈ بلاک ہے اس میں کس جگہ پہ لیولنگ کا کام ہو رہا ہے، کس جگہ پہ کٹنگ کا کام ہو رہا ہے، تو کافی زیادہ تیزی سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. ان دی اینڈ اب بات کرتے ہیں جی پرائسز کے حوالے سے. پرائزز اوور آل جو 4 مرلہ کمرشل پلاٹ کی پرائزز ہیں، میں نے ایکسپلین کر دیا شروع میں کہ لوکیشن جو ان کی ہے وہ مین روڈ پہ نہیں ہے، اور مین روڈ پہ جو 8 مرلہ کمرشل پلاٹ ہے صرف وہ آئیں گے ایکسیس روڈ 2 پہ، باقی کوئی کمرشل پلاٹ مین روڈ پہ نہیں ہے. باقی سب پلاٹ بلاک کے اندر کے پلاٹس ہیں، 7 مرلہ کا بلاک ہو، 10 مرلہ کا بلاک ہو، کنال کا ہو، 2 کنال کا ہو، 4 کنال کا ہو، واٹ ایور دا کیس میں بھی آپ کا پلاٹ بلاک کے اندر ہوگا. اب بات کرتے ہیں پرائزز کی. سوسائٹی کی طرف سے جو کمرشل پلاٹ کی پرائزز لانچ کی گئی ہیں وہ بنتی ہے 1,10,50,000، اور اگر آپ 12th ویڈنسڈے سے پہلے بکنگ کرواتے ہیں تو آپ کی جو بکنگ ہوگی اس پہ 5 لاکھ روپیز کا ڈسکاؤنٹ ہوگا، تو آپ کا جو پلاٹ بک ہوگا وہ ہوگا 1,05,50,000 روپے سے. تو اسٹریٹ فارورڈ آپ صرف 10,55,000 روپے سے پلاٹ کی بکنگ کروا سکتے ہیں. یہ ہوگی اوور آل 3 باتیں جو میں نے ایکسپلین کی تھی. 1 اس کی لوکیشن، 2 کے اوور آل اوورسیز پرائم بلاک میں ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس وہ آپ کے سامنے ہے، اینڈ 3 کہ ان کی پرائزز کیا ہوں گی. یہ تھی اوور آل پرائم بلاک میں کمرشل پلاٹ کی اپڈیٹ. انشاءاللہ میں آگے آنے والے دنوں میں ٹرائی کروں گا کہ پرائم بلاک کی جو باقی پلاٹس اویلیبل تھے ان کی ڈیولپمنٹ، جن لوگوں نے پلاٹس خریدے ہیں پرائم بلاک میں، ان کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں کلوزلی جا کے ڈیٹیل سے اپڈیٹ کر سکوں کہ ہاں یہ اس وقت پرائم بلاک میں کنال کے پلاٹ، 10 مرلہ کے پلاٹ یا 7 مرلہ کے پلاٹس، ان کے ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس یہ ہے. سو فرز دس واز اٹ فرام ٹوڈے. اگر آپ کو اسمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ اویلیبل ہے، آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک، کمنٹ اینڈ شیئر، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. رضوان چیمہ کو دیجیے اجازت، اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.